बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अज़ीज़ुल्लाह गौरी। इस वक्त मैं ब्लॉक एन में आया हुआ हूँ कारी अब्दुल वहद साहब के पास। और कारी अब्दुल वहद साहब जो हैं ये फ़ी सबीलिल्लाह कुरान पाक जो है वो बच्चों को हिफ्ज़ कराते हैं, पढ़ाते हैं और पूरे महल्ले के बच्चे इनके पास आके पढ़ते हैं। और मैंने अभी जो ख़ास बात नोट की है वो ये है कि कारी अब्दुल वहद साहब ने इस तरीके से कुरान मजीद इनको हिफ्ज़ कराया है कि कोई भी सफ़ा खोल लें और कोई भी आयत जो है उसका वो आपको यानी जो बच्चा हिफ्ज़ कर रहा है वो आपको सफ़ा नंबर तक बता देगा, पारा नंबर तक बताएगा, फिर वो किस उसमें है, मतलब उसका बैकग्राउंड क्या है आयत का, वो सारी डिटेल आपको बता देगा। यानी ऐसे समझ लें कि जैसे कंप्यूटर हो वो बच्चा। और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे तरीके से यहाँ पर हिफ्ज़ कराया जाता है बग़ैर किसी मुआवजे के। और कारी साहब जो है ये माशाल्लाह खिदमत खल्क़ कर रहे हैं और अल्लाह ताला इनको इसका अजर भी देता है। और माशाल्लाह कारी साहब जो है मक्का पाक में कुरान मजीद पढ़ाते रहे, जद्दा में कुरान मजीद पढ़ाते रहे और उसके बाद फिर पाकिस्तान जब आया तो यहाँ पर इन्होंने एन ब्लॉक में पढ़ते रहें, मस्जिद नबी शरीफ में पढ़ते रहें, मस्जिद नबी शरीफ का तालिब इल्म का शर्फ हासिल है। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। तो कारी साहब कोई बच्चा फिर बुलाएं उनसे, मतलब पूछें। अहमद ओन। अब देखिए ये अहमद ओन जो है बच्चा, ये माशाल्लाह कारी साहब ये मुकम्मल हाफिज़ है और ये पूरी जो भी हम आयत पूछेंगे अच्छा उसकी लोकेशन बताएगा। ये बताएगा कि ये पारा कौन सा है, सफ़ा नंबर क्या है, सूरत कौन सी है और आयत नंबर भी बताएगा। और ये दाएं तरफ है पारे के में या बाएं तरफ है ये भी बताएगा। और रुकू नंबर भी बताएगा और पारे का रुकू नंबर भी बताएगा, सूरत का रुकू नंबर भी बताएगा और इस रुकू के अंदर कितनी आयतें हैं ये भी बताएगा ये बच्चा। और फिर ये बताएगा कि ये पहला रूबा है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा रूबा कौन सा है वो भी बताएगा और रुकू भी बताएगा कि ये इस रुकू के अंदर ये आयतें हैं। अच्छा जी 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 जी। ये अब इसका इम्तिहान लेते हैं आपके सामने। जी जी ये बच्चे से पूछते हैं सवाल। मा कान अल्लाहु लियज़रल मुमिनीन अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीसा मिनत तय्यिब। ऊंची आवाज़ में। ये लन तनालुल बिर्र का पारा है। सफ़ा नंबर ये सफ़ा नंबर बताएगा 67। ये 67 सफ़ा नंबर है, बच्चा बता रहा है। सूरत आल इमरान सूरत बता रहा है। आयत नंबर, अब ये आयत नंबर बता रहा है। ये मैंने मा कान अल्लाहु लियज़रल मुमिनीन ये आयत मैंने पूछी है। अब ये इसका आयत नंबर बताएगा। ये देखिए 180, अच्छा माशाल्लाह। 79, हाँ 179, 179 ये आयत नंबर है। हाँ तीसरा पाव, तीसरा पाव है ये। सिपारे का रुकू नंबर 9, ये सिपारे का रुकू नंबर 9 बता रहा है बच्चा। सूरत का रुकू नंबर 18, ये सूरत का रुकू नंबर 18 है, सही है। इस रुकू के अंदर 9 आयतें, इस रुकू के अंदर 9 आयतें हैं। ये देखो ये भी बता रहा है बच्चा। इसके रुकू की आयत, ये रुकू की आयत बता रहा है। अल्लज़ीना इस्तजाबू लिल्लाहि वर्रसूलि मिन बअदि मा असाबहुमुल क़र्ह ये लिल्लज़ीना अहसनू मिनहुम वत्तक़ू अज्रुन अज़ीम الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل। बस फिर अगला सवाल करते हैं इस बच्चे से। जी जी हाँ अलम यरौ इला तैरि मुसख्खरातिन फी जव्विस समा मा युमसिकुहुन्ना इल्लल्लाह।
ان فی ذالک لآیات لقوم یؤمنون. پارہ ہاں یہ بچہ اب یہ بتائے گا بچہ. روبما پارا بتا رہا ہے بچہ. اب یہ صفحہ نمبر بتائے گا. صفحہ نمبر 249 یہ 249 صفحہ نمبر بتا رہا ہے بچہ. میں بائیں طرف ہے. بائیں طرف یہ بتا رہا ہے. یہ بھی دیکھیں بائیں طرف ہے. سورۃ نحل سورہ نحل بتا رہا ہے. ٹھیک ہے. آیت نمبر 79. 79 یہ آیت نمبر 79 بچے نے بتائی ہے. یہ بھی ٹھیک ہے. تیسرا پاؤ تیسرا پاؤ ہے یہ. پارے کا رکوع نمبر اب یہ پارے کا رکوع نمبر بتا رہا ہے 17. 17. جی جی سورت کا رکوع نمبر 11. یہ سورت کا رکوع نمبر 11 بتا رہا ہے. اس رکوع کے اندر 8 آیتیں. یہ رکوع کے اندر 7 آیتیں. 7 آیتیں ہیں. یہ بھی ٹھیک بتا دیے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس کے رکوع کی آیت ہے وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ یہ رکوع کی آیت بتا رہا ہے. ماشاءاللہ. وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بس اگلا سوال لیتے ہیں آپ سے. ہاں. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. یہ سپارہ بتا رہا ہے بچہ. وعلموا کا بچہ پارہ بتا رہا ہے. صفحہ نمبر 171 یہ ٹھیک بتایا بچے نے. ماشاءاللہ. بائیں طرف ہے. بائیں طرف ہے. یہ بھی بتایا. ماشاءاللہ. سورت توبہ سورۃ توبہ ہے. آیت نمبر 10. آیت نمبر 10 بتائی ہے بچے نے. ماشاءاللہ. جی جی جی. دوسرا پاؤ ہے یہ. پارے کا رکوع نمبر سپارے کا رکوع نمبر 8 ہے. ماشاءاللہ. سورت کا رکوع نمبر 2 ہے. سورت کا رکوع نمبر. ماشاءاللہ. اس رکوع کے اندر 10 اس رکوع کے اندر 10 آیتیں بچے نے بتائی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ رکوع کی آیت ہے اس کی. كيف يكون للمشركين جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ بچہ عبد الرحمن اس کا نام ہے. تقریباً اس کی عمر 9.5 سال کے قریب اس کی عمر ہے. ماشاءاللہ. اور یہ بچہ 27 پاروں کا حافظ ہے. جی جی 27 پارے اس کے ہو چکے ہیں. یہ بچہ کہیں سے بھی آپ کوئی آیت پوچھیں گے نا تو یہ 4 چیزیں بتائے گا کہ یہ پارہ کون سا ہے, سورت کون سی ہے, ربع کون سا ہے, اور رکوع کی پہلی آیت کون سی ہے. یہ رکوع کی آیت بتائے گا کہ یہ اس رکوع کے اندر جو آپ نے آیت پوچھی ہے یہ اس رکوع کے اندر ہے. یہ 4 چیزیں فوراً بتائے گا کیونکہ یہ حفظ کے دوران ہے. حفظ کے دوران جو ہے نا یہ ہمارا یہ معیار ہوتا ہے کہ بچہ لوکیشن میں 4 چیزیں بتائے گا. الحمدللہ اس بچے کو اس طریقے سے ہمارا ایک انداز ہے حفظ کرانے کا. تو میں اب اس سے سوال کرتا ہوں تو بچہ پھر انشاءاللہ بتائے گا آپ کے سامنے. اب مائک لے لو. ہاں. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سپارہ ولو اننا کا پارا ہے بچہ. میں نے آیت نہیں پوری کی تھی, بچہ پہلے ہی بتا رہا ہے. سورۃ اعراف سورہ اعراف ہے. ماشاءاللہ. تیسرا پاؤ تیسرا پاؤ ہے. یہ رکوع کی آیت ہے. یہ رکوع کی آیت. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام ثم استوى على العرش
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر حسبانا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. بس آگے دوسرا سوال لیتے ہیں. اور ماشاء اللہ قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. سپارہ وما أبرئ وما برو کا پارا. جی ہاں. سورة رعد یوسف سورة یوسف شاباش. پہلا پاؤ ٹھیک ہے, پہلا پاؤ ہے. رکو کی آیت ہے. فلما استيأسوا کیا پوچھا تھا آپ نے؟ قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. رکو کی آیت ہے فلما فصلت شاباش. دوسرا پاؤ رکو کی آیت ہے فلما فصلت العير قال أبوهم إني لا أجد ريح يوسف لا أجد ريح يوسف لولا أن تفندون. اور سوال کرتے ہیں. دوسرا سوال میں ڈالنا, یہ کاٹ دینا ذرا تھوڑا سا, اس میں نا تھوڑا بچہ کنفیوز ہو رہا ہے. تو یہ ہاں بھائی. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تباعدتم لاختلفتم في سپارہ وعلموا وعلموا كفارة. سورة انفال سورہ انفال ہے. پہلا پاؤ پہلا پاؤ ہے. رکو کی آیت ہے رکوع کیا ہے. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. ایک سوال اور. یہ بچی ماشاءاللہ 16 پارے کی حافظہ ہے اور اس کو پڑھتے ہوئے تقریباً سال ہوا ہے. جی تقریباً. تو ماشاءاللہ بڑی محنت سے بچی پڑھ رہی ہے. تو اس کا بھی یہی معیار ہے ماشاءاللہ. کوئی بھی سوال کریں گے اس سے بچی سے, یہ 4 چیزیں فوراً بتائے گی کہ پارہ کون سا ہے, سورت کون سی ہے, اور ربع کون سا ہے, اور رکوع کی آیت کون سی. یہ فوراً بتائے گی بچی انشاءاللہ. یہ بیٹے ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. سپارہ قال لم سورۃ طٰہٰ سورۃ طٰہٰ آخری پاؤ ہے. رکوع کہتے ہیں ولولا کلمۃ سبقت من ربک لکان لزاما واجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا ورزق ربك لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. ماشاءاللہ اس وقت میں قاری عبدالوہید صاحب کے پاس بیٹھا ہوا ہوں. این بلاک میں ان کا وہ سلسلہ ہے جہاں پر یہ حفظ کرواتے ہیں. اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماشاءاللہ جو بچے جہاں حفظ کر رہے ہیں ان سے جو بات یہ پوچھتے ہیں سر, ان کو سارا علم ہے کہ کون سا پارہ ہے, کون سا صفحہ ہے, دائیں ہے بائیں ہے. تو کر صاحب یہ کیسے, مطلب یہ ماشاءاللہ میں تو یعنی اللہ تعالیٰ کی اس پہ حیران ہوں, اتنا مطلب آپ کو انہوں نے وہ کیا, یہ ذرا بتائیں گے سر. جی سر, کیونکہ پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ آپ ہمارے استاد ہیں, کیونکہ ہم نے
डी कॉम तक आप लोगों से पढ़ा कामरस कॉलेज में, तो हम आपके शागिर्द हैं। डी कॉम के बाद मुझे हिफ्ज़ का शौक़ हुआ, डी कॉम के बाद मैंने डीएम किया, फिर उसके बाद हिफ्ज़ का शौक़ हुआ सर। फिर मैंने हिफ्ज़ किया, जो मेरे उस्ताद हैं कारी कलीमुल्लाह खतरान साहब, अल्लाह उनको देर पा सलामत रखे, तो माशाल्लाह एक मुनफरिद तबीयत के मालिक हैं और बहुत प्यारा काम कर रहे हैं यहाँ हमारे शहर में। उनकी दीनी खिदमत, कुरान की खिदमत बहुत ज़्यादा। जी भुट्टा कॉलोनी में जी सर, मैंने उनके पास मैंने हिफ्ज़ किया और उनसे तरबियत और कुरान पढ़ाने का ये अंदाज़ सारा मैंने अपने उस्तादों से लिया। तो मेरे उस्तादों ने कारी ताहिर रहीमी साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो इस वक्त जन्नतुल बकी के अंदर तदफीन है, तो मैंने 14 साल सऊदी अरब में कुरान पढ़ाया। तो मैं कारी ताहिर रहीमी साहब जो मेरे दादा उस्ताद हैं, मैं उनके पास भी पढ़ता रहा मदीना मुनव्वरा में, और मस्जिद नबी शरीफ का भी मुझे तालिब इल्म का शर्फ हासिल है। मैं वहाँ पर कारी अब्दुल्ला मैंने वहाँ उनको जद्दा में 14 साल मैंने कुरान की। जी मैंने कहा सर इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, मेरे रब का कमाल है, जिसने अपने कुरान की हिफाजत का ख़ुद ज़िम्मा लिया है अल्लाह ने। तो ये इसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ने लिया, अल्लाह ख़ुद ही हिफाजत कर रहा है। और इन बच्चों के सीनों में अल्लाह पाक ने कुरान इस तरह इस अंदाज़ में हिफ्ज़ किया। हम तो सिर्फ़ चौकीदारी कर रहे हैं सर, बस थोड़ा सा इन बच्चों को तरतीब समझाते हैं और इनको गाइड करते हैं, तो और माशाल्लाह बच्चे फिर रिज़ल्ट देते हैं हमें। हम फ़िक्र करते हैं सर, बस फ़िक्र से पढ़ाते हैं ताकि किसी बच्चे का भी कोई नुकसान ना हो, जो बच्चा सुबह आया है वो कुछ पढ़ कर जाए। तो बस यही अंदाज़ है, यही फ़िक्र है सर, जो अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों का ये मियार है सर। बाकी ये अल्लाह की करम नवाज़ी है, ये अल्लाह का एक कुरान का अल्लाह का मौजज़ा है ये, कि इस अंदाज़ में अल्लाह पाक ने एक कंप्यूटर बच्चों को बनाया हुआ है कि बच्चे सफ़ा नंबर, आयत नंबर, रुकू नंबर, पारे का रुकू नंबर, ये दाएं तरफ है बाएं तरफ है, पूरी लोकेशन सब कुछ बता देते हैं माशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का एहसान है बहुत बहुत। कोई इसकी किसी बच्चे की कोई फ़ीस नहीं है सर, फ़ीस सबिलिल्लाह ये काम हो रहा है, अपने वालदैन के साले सवाब के लिए, अपनी आखिरत के लिए ये काम कर रहे हैं। ना ही किसी की जेब की तरफ देखते हैं, ना किसी से उम्मीद रखते हैं, ना उम्मीद है, ना ही करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। ना ही किसी बच्चे की फ़ीस है, बल्कि इनकी जो भी खिदमत होती है हम अपनी तरफ से इनकी खिदमत भी करते हैं। और गर्मी में इनको एसी में इंशाअल्लाह पढ़ाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह एसी में क्लास लगी होती है। तो बच्चों का हर तरह का ख्याल रखते हैं यहाँ पर। इनको पार्टियाँ वगैरह भी इनकी होती हैं, दावतें होती हैं, वो भी अपनी तरफ से करते हैं सर। इनके इनामात होते हैं, वो भी अपनी तरफ से सब अल्हम्दुलिल्लाह इस कुरान की बरकत से अल्लाह पाक हमें नवाज रहा है। तो बस हमारी ये ख्वाहिश है कि मरते दम तक अल्लाह पाक इस खिदमत में लगाए हमें, और हमसे ये कुरान की खिदमत का काम ले ले मेरा रब। बस मेरा ये शौक़ है एक और मिशन है कि मरते दम तक अल्लाह पाक हमारे से कुरान की खिदमत में हमें लगाए रखे सर। अल्हम्दुलिल्लाह बस इस शौक़ से ये काम कर रहे हैं सर। बस कर से अल्लाह ताला आपको अजर अज़ीम अता करे, और बहुत ही नेकी का काम कर रहे हैं और बहुत अजीम काम कर रहे हैं। इसका सिला अल्लाह ताला यकीनन आपको देगा। और आपने मुझे टाइम दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स लॉट। अल्लाह ताला आपको खुश खुर्म रखे, शाद और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तशरीफ़ लाए, हमारी हौसला अफजाई की आपने। मेहरबानी सर।